देख रहे हैं पावर न्यूज भारत। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पावर न्यूज भारत से मैं अब्दुल खालिक बेग। चलिए नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। मरकजी बजट करोड़ों लोगों को मिली राहत। वजीर खजाना निर्मला सीतारमन बजट पर मुलाजिमीन को दी राहत। मरकजी स्कीमों में तेलंगाना भी शिरकतदार, मरकजी वजीर किशन रेड्डी। कायदीन के दरमियान कोई फासला नहीं होना चाहिए, वजीर आला रेवंत रेड्डी। बोधन शहर में आज मार्कंडे की जयंती मनाई गई। नाजरीन, अब खबरों की तफसील। मरकजी बजट करोड़ों लोगों को मिली राहत। मरकजी वजीर खजाना निर्मला सीतारमन ने मरकजी बजट में अपने जरिए मुतारुफ कराए गए नए टैक्स निज़ाम पर कुलीदी तबसरा किया। इंकशाफ किया कि 1 करोड़ से जायद लोगों को टैक्स के बोझ से नजात मिलेगी, क्योंकि 12 लाख रुपये तक की आमदनी पर टैक्स अदा करने की जरूरत नहीं। वजीर खजाना निर्मला सीतारमन ने कहा कि टैक्स स्लैब में तरमीम के साथ अवाम के हाथ में काफी रकम को यकीनी बनाने के लिए अहम फैसला किया है। इन्होंने याद दिलाया कि पहले 8 लाख रुपये आमदनी वाले 30,000 रुपये टैक्स अदा करते थे। वजीर खजाना निर्मला सीतारमन बजट पर मुलाजिमीन को दी राहत। वजीर खजाना निर्मला सीतारमन के जरिए पेश करदा बजट में इनकम टैक्स के नए स्लैब की तारुफ की गई। तमाम छोटे और दरमियानी दर्जे के मुलाजमीन खुश, क्योंकि इन्होंने कहा कि 12 लाख रुपये तक का सिर्फ टैक्स होगा, ये सिफर टैक्स होगा। ये एक राहत की बात है कि 75% से जायद मुलाजमीन 12 लाख रुपये से कम कमा रहे हैं, जो कि एक राहत की बात है। मरकजी स्कीमों में तेलंगाना भी शिरकतदार, मरकजी वजीर किशन रेड्डी। मरकजी वजीर किशन रेड्डी ने इस तनकीद को जवाब दिया है कि मरकजी बजट में तेलंगाना को कुछ नहीं दिया गया। मरकज की तरफ से नाफिज करदा स्कीमों में तेलंगाना शिरकतदार है। MSME के लिए बजट में 1.50 लाख करोड़ रुपये मुख्तस किए गए हैं। तेलंगाना के साथ इंसाफ किया जाएगा, जिसमें 10 लाख से जायद MSME है। इनके अलावा स्टार्टअप रियासती टैक्स का हिस्सा और 50 साल के लिए बिलासूद कर्ज रियासत को दिए जाएंगे। कायदीन के दरमियान कोई फासला नहीं होना चाहिए, वजीर आला रेवंत रेड्डी और वज़रा ने हुकूमत और कांग्रेस पार्टी में तालमेल के लिए मिलकर काम करने का फैसला किया। इजलास में वज़ीर आला की जानिब से वज़रा के साथ होने वाले हंगामी इजलास में पार्टी और हुकूमत के अंदरूनी मामलात पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आला ने वज़रा को मशवरा दिया कि वो इस बात को यकीनी बनाए कि अजला के इंचार्ज वज़रा और MLAs के दरमियान कोई फासला ना होना चाहिए। बोधन शहर में आज मार्कंडे जयंती मनाई गई। भक्ति के जरिए अकीदत से मिलती है नजात। बोधन शहर के रकासपेट मंदिर में आज मार्कंडे जयंती मनाई गई। सुबह से ही खुसूसी पूजा के प्रोग्राम मुनक्किद किए गए। अकीदतमंद बड़ी तादाद में आए। अकीदतमंदों के लिए आना दाना प्रोग्राम तरतीब दिया गया। मंदिर कमेटी के अरकान ने वजाहत की है कि मार्कंडे ने साबित किया है कि नजात सिर्फ अकीदत से ही मिलती है। मरकजी बजट मायूस कुन, बजट में रियासत के साथ सख्त नाइंसाफी हुई, वजीर कोंडा सुरेका। रियासती वजीर कोंडा सुरेका ने इल्जाम लगाया कि मरकजी बजट में रियासत के साथ नाइंसाफी हुई। ये बजट बहुत मायूस कुन है। मुल्क की नई रियासत तेलंगाना को बजट में खातिर खाह रकम मुख्तस नहीं होने पर अवाम में गमो गुस्से का इजहार करने के लिए अल्फाज से महरूम हूँ। जुनूबी रियासत से भेजी गई दरख्वास्तों को नज़रअंदाज कर दिया गया। तेलंगाना से किए गए वादों को नज़रअंदाज कर दिया गया। नाजरीन, मिलते हैं छोटे से वक्फे के बाद, कहीं जाइएगा नहीं। अनम हज व उम्रा टूर्स एंड ट्रैवल्स
نظام آباد و بودھن، اللہ کے مہمانوں کے لیے ہماری خصوصی پیشکش، حرم شریف سے قریب بہترین ہوٹل میں رہائش، عبادات اور اعمال کے لیے بھرپور مواقع، مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے تمام مقدس مقامات کی زیارتیں، فلائٹس حیدرآباد سے ہوں گے۔ آئیے عشق و محبت کا سفر ہمارے ساتھ الانم حج و عمرہ سروسز ربط قائم کریں۔ محمد ابراہیم، فون نمبر 9951401415 کے علاوہ 8317593943 پر بھی ربط قائم کیا جا سکتا۔ ناظرین، وقفے کے بعد آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ 2 مرکزی وزراء اور 8 اراکین پارلیمنٹ نے کیا حاصل کیا؟ سابق ریاستی وزیر ہریش راؤ۔ سابق ریاستی وزیر ہریش راؤ نے برہمی کا اظہار کیا کہ تلنگانہ بجٹ میں کچھ نہیں ملا۔ ہریش راؤ نے الزام لگایا ہے کہ ملک کی جامع ترقی کا خیال نہیں رکھا گیا، بجٹ کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا گیا۔ اس طرح کے رویے سے ترقی یافتہ ہندوستان ممکن نہیں۔ جن ریاستوں میں انتخابات ہیں ان کے لیے انعامات کا اعلان کیا گیا، یہ بالکل 3 ریاستوں کے بجٹ کی طرح ہے۔ تلنگانہ سے 2 مرکزی وزراء، 8 اراکین پارلیمنٹ رکھنے سے کیا حاصل ہوا؟ انہوں نے سوال کیا۔ بجٹ تقریر کے دوران اپوزیشن اراکین پارلیمنٹ کا واک آؤٹ۔ اپوزیشن اراکین پارلیمنٹ نے لوک سبھا سے واک آؤٹ کیا۔ جب وزیر خزانہ نرملا سیتا رمن بجٹ پڑھ رہی تھی، سماجوادی پارٹی کے سربراہ اکھلیش یادو نے پارٹی کے ممبران پارلیمنٹ کے ساتھ مہا کمبھ میلے بھگدڑ کے مرنے والوں کی فہرست جاری کرنے اور ایوان میں بھگدڑ پر مباحث کرنے کے لیے تحریک چلائی۔ ہنگامہ آرائی کے درمیان بجٹ تقریر شروع ہونے پر وہ ایوان سے واک آؤٹ کر گئے۔ KTR نے چیلنج کیا کہ اگر وہ ریاست میں 100% قرض معافی کو ثابت کرتے ہیں تو وہ استعفیٰ دے دیں گے، جس کا وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے کوئی جواب نہیں دیا۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس کی طرف سے دیے گئے ریتو بندھو پیسہ بھی BRS نے جمع کیا تھا۔ ریونت سرکار نے ریتو بندھو کو 1 روپیہ بھی نہیں دیا۔ ریتو بندھو ڈرامہ کیونکہ الیکشن ہے، جب تک آپ 17,500 روپے فی ایکڑ ادا نہ کرے تب تک مت خاموش رہے۔ KT راما راؤ نے کہا کہ خواتین سے مطالبہ کیا کہ 1 تولہ سونے کے لیے خواتین کو احتجاج کرنا چاہیے۔ نظام آباد مرکزی بجٹ نے تلنگانہ کو مایوس ہاتھ دکھایا۔ CPI نظام آباد کے ضلع سیکرٹری P سدھاکر نے کہا کہ مرکزی پارلیمنٹ میں پیش کردہ بجٹ صرف آندھرا پردیش اور بہار ریاست کو الاٹ کیا گیا تھا۔ آج ضلع مرکز میں اخباری نمائندوں سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مرکزی حکومت نے جو بجٹ پیش کیا ہے اس میں تلنگانہ کے ساتھ ہمدردی کا مظاہرہ کیا گیا اور مرکزی حکومت اسے ایسے ہی اپنائے گی جیسے تلنگانہ ہندوستان میں نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس بجٹ میں غریب عوام کے ساتھ ناانصافی کی گئی۔ آج آلور میں سری وینکٹیشورا سوامی مندر کی تعمیر کے لیے بھومی پوجا کا دعوت نامہ سری یام گاؤں کے سابق سرپنچ موہن ریڈی نے نریندر منڈل ایجوکیشن آفیسر کے حوالے کیا۔ اس پروگرام میں سرینیواس ریڈی، کمیٹی ممبران دیگر نے شرکت کی۔ فیک ایپ کے ذریعے فراڈ، 2 افراد گرفتار۔ پولیس نے فیک ایپ آفرز کے نام پر معصوم لوگوں کو دھوکہ دینے والے شیخ عامر اور سید عمران علی نامی 2 افراد کو گرفتار کر لیا۔ اس حد تک کہ ACP راجا وینکٹ ریڈی نے آج تفصیلات کا انکشاف کیا۔ بتایا گیا ہے کہ MGI ایپ کے نام پر تقریباً 12 متاثرین سے 2.40 لاکھ روپے کی نقد رقم
बटोरी गई। लोगों को ऐसी ऐप से होशियार रहना चाहिए। एसीपी ने पुलिस अफसरान को मुबारकबाद पेश की जिन्होंने केस को हल करने में सख्त मेहनत की। नाजरीन, ये थी आज की अहम खबरें। आप जुड़े रहिए पवन न्यूज़ भारत के साथ। अल्लाह हाफिज, शब बखैर।